बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ एट फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, कुकिंग विद शबाना के घर में मुख्तलिफ़ किस्म के रोल्स हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के कैरेक्टर्स हैं। यहाँ पर एक कैरेक्टर है तहसीन का। अच्छा, तहसीन के बारे में लोग बहुत कुछ पहले बात करते थे, डिस्कशन होती थी। इससे पहले इनका एक भाई था मोहसिन, और वो भी पहले वीडियोस में आता था, बट वहाँ पे बहुत कॉन्स्पिरेसीज़ हुई और बहुत सारे उसको वीडियो में कैप्चर किया गया। अब क्या हुआ कि वो आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल गायब हो गया कैमरे के सामने से। मगर तहसीन जो है ये मुस्तकिल कैमरे के सामने रहता है और जहाँ भी लेडीज़ होती हैं इनकी फैमिली की, उन्हीं के साथ बैठा होता है। तो यहाँ पर लोग कहते थे ये काम नहीं करता, ये घर में रहता है। डेफिनेटली काम ये कुछ भी नहीं करता, ये घर में ही रहता है, ये फैक्ट है। अब यहाँ पर ये लोग इसका क्लैरिफाई करते थे इस बात को कि नहीं नहीं, ये तो अपने अब्बू के साथ जाता है। यार, अब्बू के साथ जो जाता होगा कभी तो दिखेगा ना, कभी तो उसका व्लॉग बनेगा कि भाई वो अपने अब्बा के साथ फैक्ट्री में गया है। फिर एक बात मैं आपको बताऊं, तहसीन डेफिनेटली कहीं भी नहीं जाता और कोई भी जॉब नहीं करता, क्योंकि कुकिंग विद शबाना के व्लॉग जो हैं वो तकरीबन एक दिन छोड़ के ऑल्टरनेट डेज पे अपलोड होते हैं। और किसी भी वीडियो को जब एडिट किया जाता है, फिर उसका थंबनेल बनाया जाता है, ठीक है, उसके लिए बहुत टाइम रिक्वायर होता है। और इसके लिए कुकिंग विद शबाना ने ये सोचा कि भाई मेरी वीडियोस बनेंगी और व्यूज़ आएंगे, उसके बदले बेहतर है कि तहसीन को बिठा लिया जाए और उससे वीडियोस एडिट करवाई दी जाए। ज़ाहिर है वो अपने अब्बा के साथ जाता या कहीं जॉब करता तो उसको इतना अमाउंट नहीं मिलता जितना उसकी अम्मा को मिल रहा है, और जाहिर सी बात है वो अमाउंट उसको भी मिल रहा है। आपने ये देखा कि जितनी भी चीज़ें ईदी में ली गई, यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ कि तहसीन मार्केट गया हो, उसने कोई चीज़ें ख़रीदी हो या फिर उसने पैकिंग करवाई हो। यहाँ पे मुअत्तर बेचारी दर बदर फिर रही थी और उसको अपनी बहन यानी कि देवरानी की पैकिंग दे दी थी कि उसके गिफ्ट ख़रीदो और फिर उसकी पैकिंग करवाओ। प्लस ये कि जो दोनों नंदे हैं जिनकी शादियों को भी इतना टाइम हो चुका है, उनका काम भी दे दिया गया था कि भाई उनकी भी आप शॉपिंग करें। यहाँ पर क्या हुआ, मुअत्तर पे इतना बर्डन पड़ा कि एक ज़िम्मेदारी अपनी बहन की, दूसरी ज़िम्मेदारी उन दो नंदों की जिनको काफ़ी टाइम हो गया शादी का, मगर उनका नन्नापन ख़त्म नहीं हुआ। सोचने की बात है कि इतनी एक्सपीरियंस खातून है, दूसरों को घरदारी सुख घरदारी का मशवरा देती है, वो ये ईदी की शॉपिंग ईद से पहले, रमज़ान से पहले क्यों नहीं कर पाई। ये सोचने की बात है कि लोग जो ईदी देते हैं और इनको पता होता है वीडियोज़ भी बनेंगी, तो यार वो पहले नहीं कर सकते क्या? मे बी पॉसिबल ये जो शॉपिंग है ये ईद की पहले ही रमज़ान से पहले ही हो रही हो और इन्होंने एडिट करके शो की हो, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इफ्तारी के बाद इतना टेम्पो, इतना स्टेमिना किसी में हो कि वो घूमता रहे और शॉपिंग करता रहे। तो हुआ क्या, यहाँ पर दिखाया ये गया कि पूरा का पूरा काम जो है मुअत्तर पे डाल दिया गया। तहसीन वैसे हर वीडियो में आपको नज़र आएगा, उसके हाथ में कैमरा होगा, मोबाइल होगा, वो अम्मा और बहनों की मूवीज़ जो है वो बना रहा होगा, उनकी हेल्प कर रहा होगा, या वो बच्चों को गोद में लिया हुआ होगा। तो यहाँ पे एक इंसान का कैरेक्टर जो है ना, वो खुद ब खुद क्लैरिफाई हो जाता है कि वो किस किस्म का है। यहाँ पर मुंतहा से जो उन्होंने इंगेजमेंट की है और मुंतहा की अम्मा भी ओके जो करके बैठ गई हैं, उन्होंने तहसीन को नहीं देखा था। तहसीन को तो उन्होंने देखा हुआ था पहले से, लेकिन उन्होंने तहसीन को जज नहीं किया था कि यार इसको देखें, ये हमारी बेटी को रख पाएगा नहीं रख पाएगा, इसकी क्या सैलरी है, इसका लाइफ स्टाइल क्या है। उनको सब कुछ पता था और उनको ये भी पता था कि मेजर जो सोर्स ऑफ इनकम है, मेजर जो इनका घर चल रहा है, वो इनकी अम्मा के यूट्यूब चैनल से है। जैसा कि इनके हस्बैंड ने तो बता दिया, भाई मेरा तो कोई इतना कंट्रीब्यूशन नहीं है, मेरा तो कोई इतना काम नहीं है, ना मेरा कोई इतना एसेट है, ये सब कुछ कुकिंग विद शबाना का ही है। उनके बिजनेसेस हैं बकौल उनके हस्बैंड के, और भाई वही सब कुछ कर रही हैं, वही यूट्यूब चैनल चला रही हैं, उन्होंने ही शबाना हाउस बनाया है। अब यहाँ पर हुआ क्या, मुंतहा की अम्मा ने ये सोचा कि ऐसा तो हो नहीं सकता कि माँ अपने बच्चों को छोड़ दे। अब तहसीन मुझे तो कोई काम का बंदा नहीं लगता, वो लड़कियों के साथ फिर के ऐसा ही हो गया है, बस गोद में बच्चे लेके वो फिरता रहता है घर में और वीडियोस बनाता रहता है। इस चीज़ को पहले भी लोगों ने काफ़ी हाईलाइट किया था और इनको बहुत बुरा भी लगा था, इन्होंने आके क्लियर किया था। लेकिन शादी के बाद क्या होगा ये भी मैं आपको बता दूं, जो चेंज आएगी, एक्सट्रीमली चेंज आएगी,
جس طرح سے کوکنگ وتھ شبانہ نے یہ سوچا کہ میری یہ بہو سیدھی سادی ہے اور اسی طریقے سے منتہا بھی سیدھی سادی ہوگی، اور جس طریقے سے تحسین اگنور کرتا ہے معطر کو، اسی طریقے سے جو ہے محسن اگنور کرتا ہے معطر کو، اسی طریقے سے تحسین جو ہے وہ بھی لے کے چلے گا منتہا کو۔ بٹ میں ابھی سے ایک بات بتا دوں، تحسین کا جتنا جھکاؤ منتہا کی طرف ہے یہ ابھی سے بہت زیادہ ہے، اور شادی کے بعد جو ڈر ہے نا ان کے دماغ میں، جس ڈر کی وجہ سے انہوں نے منتہا سے انگیجمنٹ کی ہے، مے بی پاسبل وہ ڈر تھوڑا سا جو ہے نا وہ ہو جائے، وہ کریٹ ہو جائے، کیونکہ جب منتہا آئے گی تو وہ اپنے دماغ کی ہوگی۔ وہ ضروری نہیں کہ دونوں بہنیں ایک ہی جیسی ہوں، ہر چیز برداشت کر لیں، نندو کے تانے برداشت کر لیں، نندو کا نیگیٹو ایٹیٹیوڈ برداشت کر لیں، نندو کے لیے کھانے بنا کے دیں، ایسا نہیں ہوگا۔ جب یہ دونوں بہنیں ایک گھر میں آ جائیں گی اور ان کی بیس مضبوط ہو جائے گی، انہیں پتہ ہے کہ ہم دونوں بھابیاں ایک گھر میں ہیں، تو یہاں پہ بہت چینج آئے گا۔ اور جس طریقے سے یہ روزے میں سحری کے ٹائم پہ بیچاری یہ معطر کھڑی ہوتی ہے اور اس کے چہرے پہ 12 بج رہے ہوتے ہیں، تھکی ہوئی ہوتی ہے یار، گرمی کے ٹائم میں وہ سحری بنا رہی ہیں اور اسکارف پہنی ہوئی ہیں، پھر اپنے کپڑوں کا بھی خیال رکھنا پڑ رہا ہے، نیند چھوڑ کے آنا پڑ رہا ہے، کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اور اس میں بھی یہ ویڈیو کوکنگ وتھ شبانہ کی اپلوڈ ہو رہی ہوتی ہے، بیچاری معطر کی تو یہ ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہی نہیں ہے، اس کی تو کوئی سحری کی افطاری کی ویڈیوز آتی ہی نہیں ہے، اس کی تو جو عیدی وغیرہ کی ویڈیوز ہیں وہی بڑی مشکل سے وہ ایڈٹ کر پا رہی ہے ان کو، اور بڑی مشکل سے اپلوڈ کر پا رہی ہے، اور وہ بھی اسے جلدی اس لیے کرنا پڑ رہی ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ یار ساسو میں نے تو اپلوڈ کر ہی دی ہے، تو میری ویڈیو کی کیا ویلیو رہ جائے گی، نندے تو فری ہیں، وہ آرام سے وہاں پہ ایڈٹ کر کے ویڈیوز کو اپلوڈ کر دیتی ہیں۔ اب یہاں پہ سچویشن کیا ہونے والی ہے، جیسے ہی منتہا کی شادی ہوگی تحسین سے تو یہاں پہ بہت چینج آئے گا، اور کوکنگ وتھ شبانہ جس طرح سمجھ رہی ہے کہ تحسین اسی طریقے سے اپلوڈ کرتا رہے گا، اسی طریقے سے وہ ہمارے کام آتا رہے گا، ویڈیوز بناتا رہے گا، یہاں پہ مے بی پاسبل شادی کے بعد منتہا بھی اپنا ایک چینل بنائے۔ دیکھیں معطر نے اپنا چینل بنایا سمپلی ہاؤس وائف اور ڈیلی کے جو کام ہوتے ہیں ان چیزوں پہ، لیکن اس کی بیس پہ بھی معطر کی لائف میں بہت چینج آئی، اور 3 سے 4 سالوں میں معطر کی اپنی جو اماں ابا کی جو فیملی ہے ادھر بھی بہت چینج آیا۔ ٹھیک ہے، آپ نے اپنے بھائی کی شادی کی، فائنینشلی طور پہ بہت زیادہ ان کو سپورٹ کیا، تو کیوں نہیں منتہا ایسے کرے گی کہ میں بھی کوئی نہ کوئی یوٹیوب چینل بناؤں۔ نو ڈاؤٹ ابھی وہ کلیئر نہیں نظر آتی، لیکن ایسا پاسبل نہیں ہے کہ وہ شادی کے بعد ہائڈ ہوئے، کیونکہ سارے لوگ نظر آتے ہیں نا ان کے یہاں۔ یہ تو شادی سے پہلے انہوں نے اس کا فیس ہائڈ کیا ہے، وہ بھی پتہ نہیں کون عقل مند ہے جو ایڈیٹنگ کرتا ہے اور اس میں منتہا کا فیس کلیئر نظر آ جاتا ہے۔ اسی کی جیسی وہ معطر کی جیسی، معطر زیادہ سلم ہے بلکہ، لیکن ہمیں اب یہ دیکھنا ہے کہ یا تو تحسین بھی چینل بنائے گا، کیونکہ تحسین کا چینل تھا، اس نے اس میں ورکنگ کرنی چھوڑ دی تھی۔ کیوں چھوڑ دی تھی؟ اس لیے کہ وہ اپنی اماں کے چینل پہ کام کر رہا ہے، اس کو وہیں سے انکم مل رہی ہے، وہیں سے ہینڈسم انکم ہو رہی ہے اماں کی، اور بچوں کو بھی مل رہا ہے۔ شادی کے بعد کوئی نہ کوئی چینج آئے گا ضرور، اور منتہا نے اگر اس طریقے سے ایٹیٹیوڈ اپنا کچھ نہ کچھ دکھایا کہ میں اپنا بھی چینل اگر بناؤں گی تو تحسین اس کو کبھی منع نہیں کرے گا۔ اور یہاں پہ کوکنگ وتھ شبانہ کی بھی جو اپلوڈنگ ہوتی ہے ویڈیوز کی، اس میں بھی ڈیفینیٹلی فرق آئے گا۔ جس طریقے سے معطر لیٹ ہوتی ہے تو مے بی پاسبل کوکنگ وتھ شبانہ بھی لیٹ ہوئے، تو وقت جو ہے نا وہ بہت کچھ آگے بتاتا ہے، جتنی بھی چینج آنے والی ہوتی ہے وہ ٹائم کے ساتھ اندازہ ہو جاتا ہے۔ فرینڈ یہاں پر میں بتاؤں ویڈیو ہو گئی اینڈ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن۔ I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.